बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर ज़ैदी। मैं हूं हफ्सा आसिफ। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, ईरान ने दमिश्क में ईरानी कौंसल खाने पर हमले का जवाब दे दिया। ईरान ने इसराइल पर ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल से हमला कर दिया। ईरान ने इसराइली दिफाई तनसीबात को निशाना बनाया। गोलान की पहाड़ियों और शाम के करीब भी इसराइली फौजी ठिकानों पर हमले किए गए। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि ऑपरेशन सच्चा वादा में मखसूस मकामात को निशाना बनाया गया। हमला अक़वाम मुत्तहिदा के हक़ दिफा के चार्टर के मुताबिक आर्टिकल 51 की बुनियाद पर किया गया है। हमले के बाद ईरान, इराक, उर्दन, मिस्र, लेबनान, इसराइल ने अपनी फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी। हमलों के बाद इसराइल में सायरन बज उठे। इसराइल ने अपने फ़ज़ाई अड्डे खाली कर दिए। इसराइल का ईरानी ड्रोन्स और मिज़ाइलों को तबाह करने का दावा। उधर इसराइल पर हमले के बाद ईरानी शहरी कौमी परचम लिए सड़कों पर निकल आए। ईरान ने दमिश्क में ईरानी कौंसल खाने पर हमले का जवाब दे दिया। ईरान ने इसराइल पर ड्रोन्स और क्रूज़ मिज़ाइलों से हमला कर दिया। ईरान ने इसराइली दिफाई तनसीबात को निशाना बनाया। गोलान की पहाड़ियों और शाम के करीब भी इसराइली फ़ौजी ठिकानों पर हमले किए गए। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है ऑपरेशन सच्चा वादा में मखसूस मकामात को निशाना बनाया गया। बात करेंगे शाहिद हुसैन सईद हमारे से मौजूद हैं। मुशाहिद हुसैन सईद साहब हमारे से मौजूद हैं। मुशाहिद साहब, बहुत मशकूर है आपके वक्त के लिए। मुशाहिद साहब, अब ये जो सारी सूरत हाल ख़त्े में पैदा हो गई है, ईरान ने जो रॉकेट हमले किए हैं और मिज़ाइल दागे हैं इसराइल की जानिब, अब आप ख़त्े की सूरत हाल को किस तरफ जाता देख रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम। और मैं समझता हूँ कि ईरान मुबारकबाद का मुस्तहिक है कि उन्होंने इजरायली जारियत के खिलाफ एक मुंह तोड़ जवाब दिया, जो पहली मर्तबा है 50 सालों में कि किसी मुसलमान मुल्क ने इजरायली जारियत का जवाब दिया है। 50 साल पहले अक्टूबर 73 में मिस्र और शाम ने जवाब दिया था इजरायली जारियत का। उसके बाद ये हुआ है। आपको याद होगा कि पहले इजराइल ने नस्ल कुशी की है अभी फलस्तीन में, फिर उन्होंने 1 अप्रैल को इजराइल ने जो ईरानी सफारत खाना है दमिश्क में उस पर हमला किया। अब उसके जवाब में ईरान ने 350 मिसाइल और ड्रोन, और जैसे आपने फरमाया ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस सच्चा वादा, उसमें उन्होंने जवाब भी दिया है। और मैं समझता हूँ कि जो एक भरम था इजराइल का कि इजराइल जो मर्जी कर ले, कोई मुसलमान मुल्क उनके सामने ना खड़ा होगा, लेकिन ईरान ने एक हिम्मत, कुव्वत और सलाहियत का मुजाहरा किया कि वो जवाबी कार्रवाई कर सकता है। इससे फलस्तीनी अवाम के, मुस्लिम उम्मा के अवाम के बड़े हौसले बुलंद होंगे। अब बात यह है कि इजराइल के लिए बड़े मुश्किलात का सामना है कि एक तरफ वो हमास की जो कुचल नहीं सका 6 महीने की जंगजूई के बावजूद, दूसरा है कि ईरान ने भी उनका जवाब दे दिया है। इसलिए जो अभी 25 मिनट की गुफ्तगू हुई है टेलीफोन पर सदर बाइडन की और नेतन्याहू जो वजीर आजम है इजराइल का और जो सबसे बड़ा वॉर क्रिमिनल है, उसमें अमेरिका ने एक बावर करा दिया है कि एक तो आपने कोई जवाबी कार्रवाई नहीं करनी हमारे पूछे बगैर, और अगर आपने कोई ईरान पर हमला किया तो हम आपका साथ नहीं देंगे। ये पहली दफा हुआ है कि अमेरिका ने वाज़ेह कर दिया ईरान को इस हवाले से, क्योंकि अमेरिका को मालूम है कि अगर जंग बढ़ गई तो वो ना अमेरिका संभाल सकेगा, और वो ऐसी जंग है जो इजराइल नहीं जीत सकेगा। क्योंकि इजराइल आगे भी जो हमास के खिलाफ, फलस्तीनियों के खिलाफ 6 महीने की नस्ल कुशी के बावजूद सियासी तौर पर, सफारती तौर पर, इखलाकी तौर पर, कानूनी तौर पर और नफ्सियाती तौर पर वो जंग हार चुका है फलस्तीन के खिलाफ। तो इजराइल ईरान के खिलाफ कोई जंग नहीं जीत सकता। तो कोशिश यही होगी कि मामला समझ जाए। इसलिए इजरायली प्रोपेगेंडा ये कर रहा है कि जो हमें इजराइल पर जो रॉकेट बरसाए हैं, ड्रोन्स जो हैं, उसका ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, तो इसका मतलब है कि वो अमेरिका यही कह रहा है उनसे कि अब हिसाब बराबर हो गया है, तो अब इधर ही बात खत्म करें। मुशाहिद हुसैन साहब, जैसे आपने कहा कि अमेरिका ने कहा कि हिसाब बराबर हो गया है और वो ईरान पर जारहाना हमले की हमायत नहीं करेगा, तो अमेरिका के इस जवाब के बाद इसराइल का मुमकिन रद्द-ए-अमल क्या हो सकता है? इसराइल का मसला जो है उनका दाखिली राय आमा है, पब्लिक ओपिनियन। ये नेतन्याहू जो है, ये जैसे मैंने कहा वॉर क्रिमिनल भी है और उसकी मकबूलियत भी जीरो है इस वक्त इसराइल के अंदर। वो फलस्तीन के खिलाफ जो जंग कर रहा है वो इसीलिए कर रहा है कि जिस दिन जंग का खात्मा हुआ उसकी हुकूमत का भी खात्मा हो जाएगा। तो उसने अपना लोगों को एक तसल्ली देनी है या राय देनी है कि हमला तो हुआ है लेकिन मैंने बचा भी लिया है, और अब अगर वो कुछ करेगा, मेरा नहीं ख्याल, जो मेरा मुशाहिदा है कि वो बराह रास्त ईरान पर कोई हमला करेंगे, लेकिन ये हो सकता है कि ईरान के कई तनसीबात और अड्डे हैं शाम में, इराक में, लेबनान में, यमन में,
پھر ان کے حلیف ہیں حزب اللہ اور حوثی اور فلسطینی اسلامی جہاد ایسے تنظیمات، تو ان پر کچھ ایرانی تنصیبات پر، ایرانی اڈوں پر اور کچھ ایرانی مقامات پر جو ایران سے باہر ہے ادھر حملہ کرے، لیکن براہ راست اسرائیلی حملہ ایران کے اوپر ڈائریکٹلی مجھے نظر نہیں آ رہا، کیونکہ وہ امریکہ بھی اجازت نہیں دے گا اور اس کے نقصانات اسرائیل کے لیے بہت برے ہوں گے۔ اچھا مشاہد صاحب، ایران نے ساری صورتحال میں یہ بھی واضح کیا ہے اور درخواست بھی کی ہے کہ تمام اسلامی ممالک جو ہیں وہ اس بات سے باخبر رہیں کہ اپنی فضائی حدود اسرائیل کو استعمال نہ کرنے دی جائیں ایران پر حملے کے لیے۔ تو ایران کے اس مطالبے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں جو دیگر اسلامی ممالک ہیں ان کی پوزیشن کیا ہونی چاہیے بشمول پاکستان؟ میرے خیال میں بشمول پاکستان ہمیں اصول اور حق کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور اصول حق یہ ہے کہ ایک ملک ظالم ہے اسرائیل، اس نے جارحیت کی ہے فلسطینیوں کے خلاف، ایک برادر مسلمان ملک کے خلاف، ایران اور شام کے خلاف۔ ہمیں حق اور انصاف کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور ان اخلاقی طور پر بھی اور انٹرنیشنل لا قوانین کے حوالے سے بھی اور یو این چارٹر کے ساتھ بھی ہمیں ایران کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے اور کھل کے کھڑا ہونا چاہیے۔ آئیں بائیں شائنی کے ہاتھ ملتے رہیں اور خوف زدہ رہیں کہ وہ امریکہ کیا کہے گا، آئی ایم ایف کیا کہے گا۔ دیکھیں جی، یہی پاکستان تھا جس کے وزیر اعظم تھے ذوالفقار علی بھٹو 50 سال پہلے، جنہوں نے پاکستانی پائلٹس بھیجے کہ سیرین ایئر فورس کے ساتھ 1973 کی جنگ میں انہوں نے اسرائیل کا مقابلہ کیا، یکجہتی کا اظہار کیا، اور اس کو پاکستان 2 لخت ہوا تھا 71 میں، اس پر بھی بات کر رہا ہوں 50 سال پہلے، اور ہم نے 4 اسرائیلی جہاز گرائے تھے پاکستانی ایئر فورس پائلٹس نے۔ تو ہم حق کا ساتھ دیں جی۔ جب انڈیا نے ہمیں حملہ کیا تھا پلوامہ پر، ہم نے کیا کیا تھا؟ ہم نے منہ توڑ جواب دیا تھا، 24 گھنٹے کے اندر ان کے 2 جہاز گرائے، ان کا پائلٹ ابھینندر کو پکڑا۔ تو ہم ایک اصول پرست ملک ہے، اور قائد اعظم نے یہ ملک بنایا ہی تھا اصولوں کی بنیاد پر اور حق کی بنیاد پر اور قانونی بنیاد پر۔ اچھا مشاہد صاحب، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایران نے یہ بات واضح کی کہ ہم نے اپنا حق کے دفاع استعمال کیا ہے، اور یو این کے وہ جو آرٹیکل 51 کا وہ حوالہ دیتے ہیں کہ اس کے تحت ہی ہم نے جوابی کارروائی کی اور حق کے دفاع کو استعمال کیا، مگر جو یو این کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس انہوں نے ایرانی حملے کی مذمت کی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اس ساری صورتحال میں یونائٹڈ نیشنز کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں انہوں نے مذمت حفظ ما تقدم کی ہے، اور ان کو مجبوری میں کی ہوگی، کیونکہ آرٹیکل جو آپ نے کوٹ کیا، آرٹیکل 51 جو ہے بڑا کلیئر ہے، یو این چارٹر کا حصہ ہے کہ ہر ممبر ملک کا حق ہے کہ اگر اس کے خلاف جارحیت ہو تو اس کا دفاع اس کا لازمن بنتا ہے، اور دفاع انہوں نے ٹھیک طریقے سے کیا ہے۔ لیکن اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ جو یو این سیکرٹری جنرل کا رویہ فلسطین کے جو نسل کشی ہے، جو غازہ جینوسائیڈ پر، ان کا مثبت رہا ہے، انہوں نے اسرائیل کی تنقید بھی کی ہے جس سے اسرائیل ناراض بھی ہوا۔ تو یہ میرے خیال میں مجبوری میں بیان دیا ہے، جو بیان جائز نہیں تھا ان کا، کیونکہ جو ایران نے کیا ہے اسرائیلی جارحیت کا جواب میں، وہ یو این چارٹر کے مطابق ہے، وہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق ہے، اور جو انٹرنیشنل لاز ہے اس کے مطابق ہے، اور یہی فرض بنتا تھا ایران کا کرنا۔ اگر ہم پر بھی حملہ ہو، پاکستان پر، ہم بھی یہی کرتے۔ اچھا مشاہد صاحب، ایک طرف تو امریکہ نے یہ بات واضح کی ہے کہ ایران پر حملے کی حمایت نہیں کریں گے، لیکن اب وہیں دوسری طرف امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کو جنگی امداد فراہم کرتا رہا ہے، اور جو ایک جینوسائیڈ چل رہا ہے اس طرف اسرائیل میں اور فلسطینیوں کے خلاف جس طرح سے جارحیت اپنائی گئی اسرائیل کی طرف سے، تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل کی جو جنگی مدد ہے وہ بھی امریکہ کی جانب سے بند ہونی چاہیے؟ امریکہ ہو، اور آپ نے دیکھا کہ پہلا کام کیا کیا ہے بائیڈن نے سفارتی سٹیپ پر، اس نے کہا ہے کہ میں نے G7 جو گورستان کے ملک ہیں، یہ انگلینڈ، فرانس، جرمنی وغیرہ، اٹلی وغیرہ، اس میں جاپان بھی شامل ہے، اس کی میٹنگ بلائی ہے آج۔ اور یہ جتنے لوگ ہیں ان کی ایک منافقت، ان کی مصلحت، ان کے دورے معیار اور ان کے کال آف فیل میں جو تضاد ہے وہ بے نقاب ہو چکا ہے پچھلے 6 ماہ میں۔ جو ہمیں لیکچر دیتے ہیں انسانی حقوق پر یا جمہوریت پر یا قوانین پر، ان کا کیا ہے؟ ان کا منہ کالا ہو چکا ہے۔ اب ان کے لیے کوئی کھڑے ہونے کی جگہ نہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم جو 37 امریکن کانگریس مین کے ممبرز ہیں، جس میں نینسی پیلوسی، سینیٹر مشاہد حسین سعید صاحب، سر جینن کو وقت دے رہے تھے، آپ کے وقت کے لیے بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ ساری صورتحال ہے، اور اسی ساری صورتحال کے حوالے سے آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں۔